औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये प्रीएम्बल ऑफ पाकिस्तान 1973 है, आईन पाकिस्तान 1973 की तमहीद है ये, विच क्लियरली स्टेट्स वेयर एज सोवरेनिटी ओवर द एंटायर यूनिवर्स बिलोंग्स टू अलमाइटी अल्लाह अलोन एंड द अथॉरिटी टू बी एक्सरसाइज्ड बाय द पीपल ऑफ पाकिस्तान विद इन द लिमिट प्रिस्क्राइब्ड बाय हिम within the limits prescribed by Allah is a sacred trust। इसके बाद 5th पैराग्राफ में है wherein the Muslims shall be enabled, word use हुआ enable, to order their lives in the individual and collective spheres in accordance with the teachings and requirements of Islam as set in the Quran and Sunnah। हमारे मुल्क के अंदर कितने कानून हैं जो कुरान और सुन्नत की मुखालिफ में है। मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ। किसी शख्स का अगर कत्ल हो जाता है ना, भाई मर जाता है, बाप मर जाता है, बेटा मर जाता है, तो इट इज़ सोली हिज राइट अकॉर्डिंग टू इस्लाम, इट इज़ सोली हिज राइट कि वो चाहे तो उसको माफ़ कर दे, दरगुजर कर दे, जिसका अल्लाह ताला ने बहुत दर्जा रखा हुआ है। लेकिन अगर वो चाहता है आई फॉर एन आई, या वो जान के बदले में जान चाहता है, तो इट इज़ स्टेट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी कि उस शख्स को इंसाफ दिलाए। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है, बहुत सारे लोग इसी इंतज़ार में कि उनको इंसाफ मिलेगा, रियासत उनको इंसाफ देगी, थक जाते हैं और आखिरकार कानून अपने हाथ में ले लेते हैं। कई ऐसे वाक़यात आते हैं जिसके अंदर कोर्ट के अंदर ही कोई शख्स अपने प्यारों का बदला लेने के लिए कत्ल कर देते हैं। नो, इट डज़ नॉट मीन कि किसी इंसान को लॉ अपने हाथ में लेना चाहिए, लेकिन जिन लोगों के हाथ में ये अथॉरिटी है, क्या वो इस सेक्रेड ट्रस्ट की हिफाजत कर रहे हैं, इस अमानत का ख्याल कर रहे हैं? क्या वो जितने कवानीन पास करते हैं दे आर विद इन द लिमिट्स प्रिस्क्राइब्ड बाय अल्लाह? हमारे मुल्क के अंदर कानून के अंदर मेंशन है प्रेसिडेंशियल पार्डन। इस्लाम इतने बेसिक राइट देता है हर शख्स को कि वो उस शख्स के पास ही इख्तियार है, सोली उस शख्स के पास इख्तियार है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि प्रेसिडेंट अपने एक साइन के साथ उस कातिल की फांसी को वेव ऑफ कर सकता है। तो क्या ये विद इन द लिमिट्स ऑफ अल्लाह ताला है? क्या ये अल्लाह ताला के हदूद के अंदर है ये कानून? हमारे मुल्क के अंदर जितनी ट्रेड्स होती हैं, तनख्वाहें चलती हैं, वो सब के सब सूदी निज़ाम के अंदर चलती हैं, जबकि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये मेरे खिलाफ जंग है, ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जंग है। तो क्या ये अल्लाह ताला की हदूद के अंदर है? हमारे यहाँ इस्लाम के जितने शुआर हैं उनको बदनाम किया जाता है और खुलेआम किया जाता है, इसके बावजूद स्टेट कोई एक्शन नहीं लेती। अब तो चौकों के ऊपर ठुमके लगा के इस्लाम के शुआर का मजाक उड़ाया जाता है, इस्लाम के कवानीन का मजाक उड़ाया जाता है, अल्लाह ताला की हदूद पे डायरेक्टली तंज किया जाता है, ढके छुपे अल्फाज में नहीं, क्लियरली स्टेटमेंट में। इसके बावजूद स्टेट कोई एक्शन नहीं लेती। तो क्या ये अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा हदूद से तजावुज़ नहीं कर रहे? तो क्या ये आईने पाकिस्तान के साथ गद्दारी नहीं कर रहे? लेकिन आइन और पाकिस्तान को ख़तरा कब होता है? जब चौधरियों की सीट को ख़तरा हो। अब दो किस्म के चौधरी हैं, जो बड़े चौधरी से मुराद हर वो शख्स जिसने जानबूझ के इस निज़ाम को मफलूज रखा हुआ है, जिसने जानबूझ के इस निज़ाम को ख़राब रखा हुआ है ताकि उनकी चौधराहट कायम रहे, हर शख्स उनके पैरों में पड़ा रहे, हर शख्स उनके मिन्नत तरले करता रहे। छोटी सी छोटी दर्जा चहारम की नौकरी के लिए भी 2-2 साल 3-3 साल उनके पाँव में पड़े रहें और उसके बाद वो भी उसको भीख के तौर पे दे देते हैं। ये जो चौधरी होते हैं इसी तरीके से ये निज़ाम को जकड़ के रखते हैं, कंट्रोल में रखते हैं, मुसलमानों के बेसिक राइट्स को सलब करते रहते हैं। हालांकि एक रेड़ीबान भी अपने हिस्से का टैक्स, जो दवाई वो ख़रीदता है, जो वो खाने पीने का सामान ख़रीदता है, उसमें से वो टैक्स पे कर रहा होता है इन सब को। लेकिन हमारे मुल्क में ऐसा होता है, जो जितनी बड़ी सीट पे होता है वो उतना ज़्यादा भूखा होता है, जितनी बड़ी सीट पे होगा उतना भूखा नंगा होगा। तो जो लोग ऐसे कवानीन बनाते हैं जो अल्लाह की हदूद को तजावज़ करते हैं, तो वो क्या आईन और पाकिस्तान के साथ गद्दारी नहीं करते? क्या वो पाकिस्तान के साथ गद्दारी नहीं करते? कभी उन पे आर्टिकल 6 लगा? कभी उन पे आर्टिकल 6 लगा? नहीं। लेकिन आईन पाकिस्तान को ख़तरा उस वक्त होगा जब बड़े चौधरियों की चौधराहट को ख़तरा होगा, उनकी कुर्सी को ख़तरा होगा। और कानून जितने हैं उनको तब ख़तरा होता है जब छोटे चौधरियों की सीट को ख़तरा होता है। मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लॉज की लिस्ट देख रहा था, उसमें 1869 के कानून भी पाकिस्तान के ऊपर लागू हुआ। 1869 में पाकिस्तान कहाँ पे था? 1857 की जंग आज़ादी हुई थी, तो उस पे अंग्रेज़ ने मुसलमानों और बड़े सगीर के बाकी रहने वाले लोगों के ऊपर जुल्म सितम स्टार्ट कर दिया था। जो 1869 में कानून पास हुआ होगा,
وہ پاکستان کے حق میں بہتر ہوگا. انہوں نے پاکستان کے حق کے لیے انہوں نے سوچا ہوگا کہ 1947 میں یہ پاکستان ہم ان کو بنا دیں گے تو اس لیے ان کے لیے ان کے فائدے کا ہم قانون ابھی سے پاس کر دیں. یا جو 1935 کے ایکٹس اینڈ لاز، جتنے کرمنل ایکٹس اینڈ لاز ہیں تب کے چل رہے ہیں، وہ کس لیے بنائے گئے تھے؟ جکڑنے کے لیے. اسی لیے ابھی تک پاکستان کے اندر برٹش کلونیل سسٹم چل رہا ہے. ہماری سول سروسز اسی نظام کے تحت چل رہی ہیں. تو انہوں نے اس لیے بنایا تھا کہ یہ پاکستان جب بن جائے گا تو پھر پاکستان کا بھلا ہوگا اور وہ اچھے سے چل پڑیں گے. زراعت کا ملک ہوتے ہوئے بھی گندم کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں. وجہ کیا ہے کہ ہم اپنی بیسس کے اوپر ہی نہیں چل رہے، اور ہماری بیسز ہیں ود ان دا لمٹس پرسکرائبڈ بائی اللہ. ہر ایک شخص کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں، لیکن یہ چودھری جان بوجھ کے یہ رائٹس بھی سلب کرتے ہیں، اور جتنے لوگ سیٹوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں یہ اپنے پرسنل بینیفٹس کے لیے اپنے ادارہ بھی تباہ کرتے ہیں، اپنا ملک بھی تباہ کرتے ہیں، اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارتے رہتے ہیں. جب یہ سیٹوں سے ہٹتے ہیں تو حضرت مولانا صاحب بن جاتے ہیں یہ. پھر ہمارے ہاں کے علماء کیوں نہیں اس چیز میں انٹرفیئر کرتے؟ کیوں ایسا قانون پاکستان کے اندر پاس ہوتا ہے جو آئین پاکستان کے بھی خلاف ہے، جو اسلام کے بھی خلاف ہے، اور پاکستان کی بیسک روٹس کے بھی خلاف ہے؟ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں علماء پر طنز کرنا جائز نہیں ہے. علماء سو کے اوپر طنز کرنا جائز نہیں، ضروری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے دوزخ میں جانے والے ہی عالم سو ہوں گے. اور عالم سو کون ہوتے ہیں؟ ہر وہ عالم جو اسلامی تعلیمات کو اپنے دنیاوی مقصد کے لیے استعمال کرتا ہے وہ عالم سو میں آتا ہے. ہمارے صحافی حضرات بھی ایسے ہی ہیں، یہ بھی اس کرپلڈ نظام کے بینیفیشری ہیں. یہ بھی اس 2 نمبر سسٹم کو پروموٹ کرتے ہیں. یہ بھی کوئی ٹھیک کرنے لگے تو اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ان کی چودراہٹ بھی ڈسٹرب ہوگی. بہترین علماء کو ٹی وی کے اوپر بلا کر آگے 2 ٹکے کی عورتوں کے سامنے بیٹھ کے ان کی انسلٹ کراتے ہیں. وہ آگے سے خاموش ہو جاتے ہیں ادب سے یا جو بھی وجہ ہے. تو اس سے میسج کیا جاتا ہے کہ شاید یہ عورت ٹھیک بات کر رہی ہے. آدمیوں کو تو وہ کڑک جواب دے دیتے ہیں، لیکن عورتوں کا وہ لحاظ کر جاتے ہیں تو وہ عورت سمجھتی ہے، اور جو کچے ذہن کے لوگ ہوتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ٹھیک بات کر رہی ہے. پھر اس کو خلیل الرحمان قمر جیسے بندے ٹھیک ملتے ہیں. علاج ان کا یہی ہوتا ہے. اس لیے برائے مہربانی چینج دا لاز اینڈ ایکٹس اینڈ کیپ دیم ود ان دا لمٹس آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان. یہ جان بوجھ کے ایسے شوشے چھوڑتے ہیں جس سے اسلام اپنی طرز سے ہٹا رہے، اور پاکستان کبھی بھی اس وقت تک ترقی نہیں کر سکے گا جب تک وہ اپنی روٹس پہ نہیں آئے گا. اور پاکستان کی روٹس ہیں لا الہ الا اللہ کی، جو کہ آئین پاکستان بھی کلیئرلی کہتا ہے کہ جو بھی قانون بنے، جو بھی آئین بنے، دیٹ شوڈ بی ود ان دا لمٹس آف اللہ. آواز اٹھائیں، جو قانون بنے، جو لا پاس ہو، جو ایکٹ پاس ہو، دیٹ شوڈ بی ود ان دا لمٹس پرسکرائبڈ بائی اللہ. اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ حدود کے اندر ہر قانون پاس ہونا چاہیے. دیٹ شوڈ بی ان اکارڈنس ود دا نیڈز آف پاکستان، ود ان دا نیڈز آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان. جب بھی آواز اٹھائیں اس چیز پہ اٹھائیں، ضرور اٹھائیں. اٹ از اے رسپانسبلٹی. یہ لوگ ریٹائر ہو کے اس کے بعد حاجی صاحب بن جاتے ہیں، سر پہ ٹوپی رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا اور ہمارے ہاتھ میں یہ نہیں تھا. جب ہاتھ میں ہے، جب جو کچھ ہاتھ میں ہے تبھی اس پہ عمل کریں. چینج دا لاز اینڈ ایکٹس اکارڈنگ ٹو اسلامک ریپبلک آف پاکستان.